अस्सलाम वालेकुम। अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं शहजाद खान। नजर डालेंगे हेडलाइंस पर। कानून और आइन में आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी की कोई गुंजाइश नहीं। 6 माह में कानून न बना तो आर्मी चीफ रिटायर हो जाएंगे। सुप्रीम कोर्ट ने आर्मी चीफ की मुद्दत से मुताल्लिक केस का तफसीली फैसला जारी कर दिया। फैसले में कहा गया है कि वजीर आजम को आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तोसी करने का आईनी इख्तियार नहीं। 6 माह में कानून साजी न हुई तो सदर नए आर्मी चीफ का तकर्रुर करेंगे। 3 साल की तोसी की कोई कानूनी हैसियत नहीं। मामला पार्लियामेंट के सुपुर्द करने का मकसद आइंदा गलतियों से बचना था। अदालती तहम्मुल को गैर मकबूल नजरिया जरूरत से न जोड़ा जाए। सुप्रीम कोर्ट का 43 सफ़हात पर मुश्तमिल फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया। चीफ जस्टिस की इजाफी नोट में फैसले की तायीद। कहा, आप जितने भी ऊपर हों, कानून आपसे ऊपर होता है। मखसूस तारीख के तनाजुर में आर्मी चीफ का ओहदा किसी भी ओहदे से ज्यादा ताकतवर है। आर्मी चीफ का ओहदा लामहदूद इख्तियार और हैसियत का हामिल होता है। गैर मुतय्यन सवाबीत खतरनाक होती है। आइन के तहत सदर के मुसल्लह अफवाद से मुताल्लिक इख्तियारात कानून से मशरूत हैं। ताज्जुब हुआ कि आर्मी चीफ के ओहदे में तोसी, दोबारा तकर्रुरी की शराइत और ज़वाबित कानून में किसी का जिक्र नहीं। सानह आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर को 5 साल बीत गए, लेकिन जख्म आज भी ताजा। दहशतगर्दों के हमले में बच्चों समेत 150 से ज्यादा अफराद शहीद हुए। APS पेशावर में शोहदा की याद में दुआया तक़रीब, शोहदा को खिराज अक़ीदत पेश, दर्जात की बुलंदी के लिए कुरान खानी। कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल नुमान महमूद ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए। शोहदा के अहल खाना से भी मिले। शोहदा की याद में मुल्क भर में तक़रीबात। कौमी असम्बली में फातिहा खानी की गई। 16 दिसंबर हमें सानहा सुकूत ढाका और सानहा APS की याद दिलाता है। दोनों सानहात हमें सबक सिखाते हैं। चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा का नेशनल पुलिस एकेडमी में खिताब। कहा, रियासत हुकूक नजरअंदाज करे तो शहरी भी सोशल कॉन्ट्रैक्ट छोड़ देते हैं। तहरीक आज़ादी बंगाल से शुरू हुई, मशरक़ी पाकिस्तान रियासत के ख्याल न रखने पर जुदा हुआ। सानहा APS ने हम सबको झंझोड़ कर रख दिया। उसके बाद कौम नेशनल एक्शन प्लान पर मुत्तफिक हुई। बदकिस्मती से हुकूमत ने पुलिस की बेहतरी के लिए कुछ नहीं किया। वज़ीर आज़म इमरान खान का शोहदाए APS को खिराज अक़ीदत। कहा, सानहा APS ने पूरी कौम को हर किस्म की शिद्दत पसंदी, दहशतगर्दी, नफरत के खिलाफ मुत्तहिद किया। आज के दिन अहद करते हैं कि किसी भी किस्म के शिद्दत पसंद और मुतासिबाना जहन को अपनी कौम पर मुसल्लत नहीं होने देंगे। आज हमें अपनी फोर्सेस की कुर्बानियों को भी खिराज तहसीन पेश करना चाहिए। सदर मुमलिकत ने कहा, सानहा APS को कौम कभी फरामोश नहीं कर सकती। ऐसी फौज के चीफ हूँ जहाँ पे हमारे जवान हर वक्त इस मुल्क के लिए अपनी जान निछावर करने को तैयार रहते हैं। और ये मैं मैसेज देना चाहता हूँ उन कुव्वतों को जो मुल्क के बाहर से पाकिस्तान को थ्रेटन करते हैं। आप देख लें, जैसे हमारे पास ऐसे वालिदैन और ऐसे बच्चे मौजूद हैं, कोई भी इस मुल्क का बाल बीका नहीं कर सकता। शोहदा और उनके अहल खाना को सलाम। कहा, हमें बतौर कौम दहशतगर्दी को शिकस्त देने में काफी वक्त लगा। हम मुत्तहिद होकर पाकिस्तान के पायदार अमन और तरक्की की जानिब गामजन हैं। पाकिस्तान को धमकियां देने वालों को पैगाम है, कोई इस मुल्क का बाल बीका नहीं कर सकता। शोहदाए APS का खून दहशतगर्दी के खिलाफ पाकिस्तान के अज़्म का बय्यन सबूत है। इस कौमी सानहे पर कौम के दिल आज भी जख्मी हैं। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का पैगाम। कहा, सानहा APS ने दहशतगर्दी के खिलाफ पूरी कौम को एक बयानिया दिया। यह दिन पूरी दुनिया के लिए पैगाम है कि पाकिस्तान का बच्चा बच्चा दहशतगर्दी के खिलाफ है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने कहा, आर्मी पब्लिक स्कूल के शोहदा का गम हमारे लिए हमेशा बाइस सदमा रहेगा। बतौर कौम हमारी जिम्मेदारी है कि दोबारा ऐसा न होने दें।
وزیر اعظم عمران خان بحرین پہنچ گئے. ولی عہد سلمان بن حماد بن عیسیٰ الخلیفہ نے وزیر اعظم کا پرتپاک استقبال کیا. وزیر اعظم کی ولی عہد سے ملاقات. بحرین کے قومی دن کی تقریب میں وزیر اعظم کی بطور مہمان خصوصی شرکت. وزیر اعظم کو بحرین کے اعلیٰ سول ایوارڈ سے بھی نوازا گیا. وزیر اعظم کل سوئٹزرلینڈ اور 19 دسمبر کو ملیشیا جائیں گے. وزیر اعظم کا دورہ بحرین دو طرفہ تعلقات کے نئے دور کے آغاز کا غماز ہے. معاون خصوصی فردوس عاشق آوان کہتی ہیں وزیر اعظم کی بحرین کے اعلیٰ ترین سول ایوارڈ کا اعزاز پاکستان کے وقار کا آئینہ دار ہے. دورہ بحرین کثیر الجہتی تعلقات کی مضبوطی اور باہمی تعاون کے فروغ کی راہیں کھولے گا. وزیر اعظم عمران خان سے امریکی سینیٹر لنزے گراہم کی ملاقات. افغان امن عمل اور باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا گیا. سینیٹر لنزے گراہم کی آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے بھی ملاقات. علاقائی سیکیورٹی بالخصوص افغان امن عمل پر تبادلہ خیال کیا گیا. امریکی سینیٹر کی خطے میں امن و استحکام کے لیے پاکستان کی کوششوں کی تعریف. طرز حکمرانی اور معیشت درست کر لی تو اگلے 5 سال بھی حکومت ملے گی. وزیر ریلوے شیخ رشید کی کراچی میں گفتگو. کہا بلاول بھٹو کو نااہلی سے بچنے کے لیے پلی بارگیننگ کر کے رقم دینا پڑے گی. زرداری اور نواز شریف جیل میں جا کر زیادہ بیمار ہو جاتے ہیں. دونوں کا سیاسی مستقبل نہیں. مریم نواز بھی نااہل ہو چکی. کالے اور سفید کوٹ کی لڑائی میں ندامت کالے کوٹ کو اٹھانا پڑی. آرمی چیف کی ایکسٹینشن طے ہے. حکومت کو تحریری فیصلے کا انتظار ہے. مقبوضہ کشمیر اور آسام کے مسلمان نسل کشی سے صرف ایک قدم دور ہیں. عالمی تنظیم جینوسائیڈ واچ کے سربراہ کا انتباہ. گریگری اسٹیٹن کا کہنا ہے کہ بھارت نسل کشی کے 10 میں سے 8 مراحل طے کر چکا. 9واں مرحلہ نسل کشی اور 10واں مرحلہ نسل کشی کا انکار ہوگا. امریکہ کا بھارت کے شہریت بل پر اظہار تشویش. امریکی محکمہ خارجہ کے مطابق بھارت اقلیتوں کے حقوق کا خیال رکھے. امریکی ایلچی برائے مذہبی آزادی سیم براؤن بیک کہتے ہیں بھارت اپنے آئین میں کیے گئے وعدوں کی پاسداری کرے. مودی حکومت ہندوتوا فسطائیت کے ذریعے مسلمانوں سے جنگ کر رہی ہے. صدر مملکت عارف الوی کا سوشل میڈیا پر بھارت میں طلبہ پر تشدد پر رد عمل. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کی بھی مسلمان طلبہ پر بہیمانہ تشدد کی مذمت. کہا مودی سرکار مسلمانوں کو ٹارگٹ کر کے اقلیتوں کو تابع کرنا چاہتی ہے. السلام علیکم. اب تک کی اہم خبروں کے ساتھ میں ہوں شہزاد خان. نظر ڈالیں گے ہیڈ لائنز پر. قانون اور آئین میں آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کی کوئی گنجائش نہیں. 6 ماہ میں قانون نہ بنا تو آرمی چیف ریٹائر ہو جائیں گے. سپریم کورٹ نے آرمی چیف کی مدت سے متعلق کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری کر دیا. فیصلے میں کہا گیا ہے کہ وزیر اعظم کو آرمی چیف کی مدت ملازمت میں توسیع کرنے کا آئینی اختیار نہیں. 6 ماہ میں قانون سازی نہ ہوئی تو صدر نئے آرمی چیف کا تقرر کریں گے. 3 سال کی توسیع کی کوئی قانونی حیثیت نہیں. معاملہ پارلیمنٹ کے سپرد کرنے کا مقصد آئندہ غلطیوں سے بچنا تھا. عدالتی تحمل کو غیر مقبول نظریہ ضرورت سے نہ جوڑا جائے.